Assalamu alaikum. Today I'm going to translate the lesson Patriotism from English textbook class 9. Patriotism means, patriotism कहते हैं हुब्बुल वतनी को। हुब्बुल वतनी क्या होता है? हुब का मतलब होता है मोहब्बत और वतनी वतन की, तो हुब्बुल वतनी वतन से मोहब्बत, तो इसे हम बोलते हैं हुब्बुल वतनी। मीन्स मतलब है, हुब्बुल वतनी का मतलब है लव, मोहब्बत फॉर द मदरलैंड, मादरे वतन। ठीक है, मादरे वतन, होमलैंड कहते हैं मादरे वतन, ये खाली वतन भी बोल सकते हैं हम उसको। हुब्बुल वतनी का मतलब है मादरे वतन से मोहब्बत और डिवोशन या अकीदत टू वंस कंट्री, अपने मुल्क से। हुब्बुल वतनी का मतलब है मादरे वतन से मोहब्बत या अपने मुल्क से अकीदत। पेट्रियट, पेट्रियट किसे कहते हैं? ऐसा शख्स जिसमें वतन से मोहब्बत का जज्बा हो, तो इसे बोलते हैं मुहिब्बे वतन। ये दोनों नाउन हैं, पेट्रियटिज्म भी नाउन है पेट्रियटिज्म, लेकिन वो किसी एहसास का नाम है। और जो पेट्रियट है, पेट्रियट ये किसी शख्स को कहते हैं, ये किसी चीज़ का या एहसास का नाम नहीं है, बल्कि वो जो एहसास किसी शख्स के अंदर होता है, तो जिस शख्स के अंदर होता है ये एहसास, उसे कहते हैं पेट्रियट। पेट्रियट इसे बोलेंगे मुहिब्बे वतन। लव्स हिज कंट्री, अपने मुल्क से मोहब्बत करता है। एंड इज विलिंग, और राजी होता है, रजामंद होता है, तैयार होता है टू सेक्रीफाइस, कुर्बानी देने पर, और कुर्बानी देने के लिए तैयार होता है। एक मुहिब्बे वतन अपने मुल्क से मोहब्बत करता है और कुर्बानी देने के लिए तैयार होता है। When the need arises, जब ज़रूरत पड़ती है, हमें ज़रूरत पड़ने पर, ज़रूरत पड़ने पर, ठीक है। एक मुहिब्बे वतन अपने मुल्क से मोहब्बत करता है और ज़रूरत पड़ने पर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाता है, या कुर्बानी देने के लिए राज़ी हो जाता है, या कुर्बानी देने के लिए रजामंद हो जाता है। ये सब ठीक है। The word patriot, loves patriot, comes, आता है मतलब आया है, मतलब निकला है, from the Latin word patriota, लातीनी लफ्ज patriota से। लफ्ज patriot लातीनी लफ्ज patriota से निकला है, ठीक है। Which means, जिसका मतलब है countryman, हम वतन। हम वतन क्या होता है? एक ही मुल्क का बाशिंदा। लफ्ज पेट्रियट एक लातीनी लफ्ज पेट्रियोटा से निकला है, जिसका मतलब है हम वतन। इट इज कंसिडर्ड, इसे समझा जाता है, इसे तस्वर किया जाता है, इसे ख्याल किया जाता है कमेंडेबल क्वालिटी, एक कमेंडेबल, काबिल तारीफ, काबिल सताइश, इसे काबिल सताइश खूबी या वस, क्वालिटी, खूबी या वस समझा जाता है, तस्वर किया जाता है, ख्याल किया जाता है। कुछ भी आप इन तीनों में से आप लिख सकते हैं। इट इज कंसिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी, इसे एक काबिल सताइश खूबी समझा जाता है। नेक्स्ट पैराग्राफ है, पेट्रियटिज्म गिव्स, हुब्बुल वतनी देती है, क्या देती है? पीपल, लोगों को। हुब्बुल वतनी लोगों को देती है, क्या देती है? द स्ट्रेंथ, ताकत देती है। हुब्बुल वतनी लोगों को ताकत देती है, एंड करेज, और हिम्मत देती है। हुब्बुल वतनी लोगों को ताकत और हिम्मत देती है टू सेफ गार्ड, हिफाजत करने के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए। हुब्बुल वतनी लोगों को तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या देती है? ताकत और जुर्रत देती है। स्ट्रेंथ एंड करेज, ताकत और जुर्रत देती है हिफाजत करने के लिए। किसकी हिफाजत करने के लिए?
the interest of the country, मुल्क के मफाद की हिफाजत करने के लिए, a nation और कौम की, मुल्क और कौम के मफाद की हिफाजत करने के लिए। मुल्क और कौम को हम लिखते हैं मुल्क को कौम, मुल्क फिर वाव लिखें फिर कौम, मुल्क और कौम के मफाद की हिफाजत के लिए ये क्या देती है हुब्बुल वतनी? हुब्बुल वतनी लोगों को मुल्क और कौम के मफाद की हिफाजत के लिए क्या देती है? ताकत देती है और क्या देती है? जुर्रत देती है। ठीक है, ट्रांसलेट कैसे करना है? एक एक लफ्ज को आपने जोड़ना है, पहले लफ्ज़ी तर्जुमा करना है, फिर उसके बाद आपने उन लफ्ज को तरतीब देनी है, उन अल्फाज को। नेक्स्ट है फॉर अ पेट्रियट, एक मुहिब्बे वतन के लिए। द सोवरेनिटी, सोवरेनिटी, सोवरेनिटी क्या वर्ड है? सोवरेनिटी, सोवरेन, ठीक है, सोवरेन से सोवरेनिटी। फॉर अ पेट्रियट, एक मुहिब्बे वतन के लिए। द सोवरेनिटी, सोवरेनिटी कहते हैं खुद मुख्तियारी। खुद मुख्तियारी क्या है? ये इख्तियार से निकला है। इख्तियार का मतलब होता है कि हमारे पास इख्तियार होना, हम कहते हैं खुद मुख्तियार है। खुद मुख्तियार का मतलब ये होता है कि उसके पास अपना इख्तियार है, उसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है, वो किसी का दस्ते नगर नहीं है। तो इसी तरह से जो ममालिक होते हैं, मुल्क, हर मुल्क के लिए ज़रूरी होता है कि वो खुद मुख्तियार हो, उसके ऊपर किसी दूसरे मुल्क का तसल्लुत ना हो, अजारादारी ना हो। तो ये जो खुद मुख्तियारी होती है मुल्क की, ये बहुत बड़ी वैल्यू होती है, बहुत बड़ी कदर होती है। तो इंटेग्रिटी, सालमियत या सलामती, इंटेग्रिटी, सालमियत या सलामती, एंड ऑनर, ऑनर वकार या इज्जत ऑफ द कंट्री, मुल्क के। आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज, आर अगर होता है आर सुप्रीम वैल्यूज, आला तरीन या निहायत आला अक़दार हैं, लेकिन ये है आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज, आला निहायत आला अक़दार के हामिल हैं। तो अक़दार क्या होते हैं? वैल्यू, कदरें, कदर की जमा होती है अक़दार। इक़्तिदार नहीं लिखना, इक़्तिदार और चीज़ होती है, इक़्तिदार होता है हुकूमत, और अक़दार है ये कदर की जमा है। कदर कहते हैं कदर व मंज़िलत, कीमत, वैल्यू। तो ये अक़दार क्या होती हैं? ये वस्फ़ होते हैं, औसाफ होते हैं, खूबियाँ होती हैं। तो अब इसका मफ़हूम ज़रा समझें कि जो एक मुहिब्बे वतन होता है ना, तो उसके लिए किसी मुल्क की जो खुद मुख्तियारी और सालमियत और वक़ार जो होता है ना, उसकी वो बहुत ही निहायत ही आला अक़दार की हामिल होती है। ठीक है, एक दोबारा मैं ट्रांसलेट करता हूँ। एक मुहिब्बे वतन के लिए खुद मुख्तियारी, सालमियत और मुल्क का वक़ार, आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज, निहायत आला अक़दार के हामिल होते हैं। ठीक है, ऑन विच, जिन पर, नो कंप्रोमाइज कैन बी मेड, कोई समझौता नहीं किया जा सकता। मतलब क्या है? मतलब ये है कि जो एक मुहिब्बे वतन है वो अपने मुल्क की खुद मुख्तियारी पर किसी से समझौता नहीं करेगा, वो नहीं बिकेगा। वो कहेगा सबसे पहले मेरे मुल्क की खुद मुख्तियारी है, मैं किसी कीमत पर भी अपने मुल्क की खुद मुख्तियारी को नहीं बेचूंगा। इसी तरह से सालमियत, वो अपने मुल्क की हिफाजत के लिए जान लड़ाएगा, मोहब्बत करने वाला जो होता है अपने मुल्क से। और क्या करेगा? ऑनर ऑफ द कंट्री, मुल्क की इज्जत के लिए वो अपनी जान लड़ा देगा, और लेकिन अपने मुल्क की इज्जत पर कोई आँच नहीं आने देगा। तो उसके लिए क्या है? आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज, ये निहायत ही आला अक़दार हैं, ऑन विच, जिस पर नो कॉम्प्रोमाइज कैन बी मेड, कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। वो इन पर समझौता नहीं करता। समझौता क्या मतलब? उससे कुछ लालच दे दी जाए कि ये रुपया, एक रुपया पैसा ले लो, इतने दौलत ले लो और हमें मुल्क को नुकसान पहुंचाने दो, वो कभी भी वो
دولت کو ٹھکرا دے گا، ٹھوکر مار دے گا، وہ اپنے ملک کی خاطر اپنی جان دے دے گا، تو لیکن اس کا سودا نہیں کرے گا، کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا، سمجھوتا نہیں کرے گا محب وطن. ٹھیک ہے، دوبارہ دیکھیں. فار اے پیٹریوٹ ایک محب وطن کے لیے sovereignty خود مختاری، انٹیگریٹی سالمیت اینڈ آنر آف دا کنٹری اور ملک کا وقار are of supreme values انتہائی اعلیٰ اقدار کی حامل ہیں. پھر دیکھیں ایک محب وطن کے لیے خود مختاری، سالمیت اور ملک کا وقار انتہائی اہمیت یا انتہائی اعلیٰ اقدار کے حامل ہیں. on which جن پر no compromise can be made کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. پیٹریوٹس محبان وطن، اب یہ پلورل ہے تو محب کی جمع ہوتی ہے محبان. محبان وطن یا محبین وطن، محبین بھی ہوتی ہے اور محبان بھی ہوتی ہے، اس کی پلورل. محبان وطن رینڈر سیکریفائس قربانی پیش کرتے ہیں، رینڈر پیش کرتے ہیں، سیکریفائس قربانی دیتے ہیں، قربانی پیش کرتے ہیں. فار دا پریزرویشن حفاظت کے لیے، اینڈ پروٹیکشن اور تحفظ کے لیے. دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، پریزرویشن اور پروٹیکشن کا ایک ہی مطلب ہے. تو ایک ہم حفاظت کریں گے اور ایک کا تحفظ کریں گے. آپ اس کا تحفظ کر لیں یا اس کا تحفظ کر لیں اور دوسرے کی حفاظت آپ ٹرانسلیٹ کر لیں. تو فار دا پریزرویشن اینڈ پروٹیکشن، تحفظ اور حفاظت کے لیے آف دیز ویلیوز، ان اقدار کی. کیا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو پیٹریوٹ ہے نا، جو بھی محب وطن لوگ ہوتے ہیں، پیٹریوٹس محب وطن لوگ، وہ ان اقدار کی خاطر، وہ ان اقدار کے تحفظ اور حفاظت کے لیے قربانی دیتے ہیں. رینڈر دینا، پیش کرنا. تو پھر دیکھیں پیٹریوٹس رینڈر سیکریفائس. محب وطن لوگ بھی کہہ سکتے ہیں، اگر آپ محبان وطن یا محبین وطن نہیں کہہ سکتے تو محب وطن لوگ بھی کہہ سکتے ہیں. محب وطن لوگ رینڈر سیکریفائس قربانی دیتے ہیں فار دا پریزرویشن اینڈ پروٹیکشن، تحفظ اور حفاظت کے لیے آف دیز ویلیوز، ان اقدار کی. محب وطن لوگ ان اقدار کے تحفظ اور حفاظت کے لیے قربانی پیش کرتے ہیں. نیکسٹ ہے قائد اعظم محمد علی جناح واز نیشن بلڈر. قائد اعظم محمد علی جناح قوم کے معمار تھے. نیشن بلڈر، قوم کے معمار. اینڈ اے گریٹ پیٹریوٹ، اور ایک عظیم محب وطن تھے. بہت ان کو اپنے وطن سے پیار تھا، محبت تھی. قائد اعظم محمد علی جناح قوم کے معمار اور ایک عظیم محب وطن تھے. He wanted to protect، یہ پروٹیکٹ نہیں ہے، پروٹیکٹ یہ ہے پروٹیکٹ، ٹی پہ سٹریس دینا آپ نے. He wanted to protect the values، آپ ان اقدار کا تحفظ چاہتے تھے. پروٹیکٹ، تحفظ، wanted چاہتے تھے. He wanted to protect، وہ تحفظ چاہتے تھے. the values، ان اقدار کا، کلچر، ثقافت کا، and traditions اور روایات کا، اور the Muslims، مسلمانوں کی، اور the subcontinent، برِ صغیر کے. آپ برِ صغیر کے مسلمانوں کی اقدار، ثقافت اور روایات کا تحفظ چاہتے تھے. کیا مطلب؟ آپ چاہتے تھے کہ دیکھیں مسلمانوں کی روایات الگ تھیں، ہندوؤں کی الگ تھیں. اسی طرح سے مسلمانوں کا جو کلچر تھا، ثقافت تھی، وہ الگ تھی، ہندوؤں کی الگ تھی. اور اسی طرح سے جو ان کی روایات تھیں ہندوؤں کی، وہ بھی مختلف تھیں، مسلمانوں کی مختلف تھیں.
تو اس لیے اگر اکٹھے رہتے مسلمان اور ہندو اگر اکٹھے رہتے تو ہماری اور ان کی ثقافت ایک ہی ہو جاتی، ہماری حفاظت، ہماری جو ثقافت ہے یا ٹریڈیشنز ہیں یا ہمارا جو کلچر ہے، ہماری جو ویلیوز ہیں وہ پروٹیکٹ نہیں ہو سکتی تھی، وہ محفوظ نہیں ہو رہ سکتی تھی۔ اس لیے قائد اعظم کیا چاہتے تھے کہ الگ ایک ملک حاصل کریں تاکہ ہم اپنی ویلیوز، کلچر اور ٹریڈیشنز کو پروٹیکٹ کر سکیں۔ تو اس لائن کا یہ مطلب ہے، آپ نے خالی اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کرنا، سمجھنا بھی ہے۔ He wanted to protect the values, culture and traditions of the Muslims of the subcontinent. تو اینڈ سے شروع کریں گے، برے صغیر کے مسلمانوں کی، پھر ادھر سے آ جائے گا ویلیوز سے، مسلمانوں کی اقدار، ثقافت اور روایات۔ آپ مسلمانوں، برے صغیر کے مسلمانوں، آپ برے صغیر کے مسلمانوں کی اقدار، ثقافت اور روایات کی حفاظت چاہتے تھے یا روایات کا تحفظ چاہتے تھے۔ حفاظت چاہتے تھے یا تحفظ چاہتے تھے؟ حفاظت کرنا چاہتے تھے، یہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ He gave the Muslims، آپ نے مسلمانوں کو دیا a sense، ایک احساس of identity، شناخت کا، پہچان کا، پہچان دلائی، آئیڈینٹی، شناخت، پہچان، جداگانہ تشخص بھی اسے کہتے ہیں۔ جداگانہ تشخص کیا ہوتا ہے؟ آپ نے پاک اسٹڈیز میں پڑھا ہوگا کہ مسلمانوں کا تشخص الگ ہے۔ تشخص الگ کیسے؟ مطلب یہ ہے کہ ان کا کلچر الگ ہے، ان کی ٹریڈیشنز الگ ہیں، ان کی ویلیوز الگ ہیں، سب کچھ ان کا رہن سہن سب کچھ ڈفرینٹ ہے۔ تو ہی گیو دا مسلمز a sense of identity، آپ نے مسلمانوں کو شناخت کا ایک احساس دیا، جداگانہ تشخص کا ایک احساس دیا، پہچان کا ایک احساس دیا۔ آئیڈینٹی، پہچان، شناخت، جداگانہ تشخص۔ کیسے؟ by securing a separate homeland، ایک الگ وطن حاصل کر کے، by securing حاصل کر کے a separate homeland، ایک الگ وطن for them، ان کے لیے۔ آپ نے مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن حاصل کر کے انہیں شناخت کا احساس دیا۔ He said، آپ نے فرمایا we must develop a sense of patriotism، ہمیں جذبہ حب الوطنی کا احساس، احساس پیٹریٹزم، حب الوطنی یا جذبہ حب الوطنی، ہمیں حب الوطنی کا احساس پیدا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ which galvanizes، جو ہمیں بندھن میں باندھ دے۔ گیلونائز کا ہے بندھن میں باندھنا، جوڑنا، رشتہ جوڑنا، اس ہمیں، جو ہمیں ایک بندھن میں باندھ دے، اور ہم سب کو into one united، ایک متحد and strong nation، اور مضبوط قوم میں، جو ہم سب کو ایک متحد اور مضبوط قوم کے بندھن میں باندھ دے۔ We must develop کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنا۔ We must develop a sense of patriotism، ہمیں حب الوطنی کا احساس پیدا کرنا چاہیے۔ which galvanizes us all، جو ہم سب کو ایک بندھن میں باندھ دے۔ کون سے بندھن میں؟ into one united and strong nation، ایک متحد اور طاقتور قوم کے، جو ہم سب کو ایک متحد اور طاقتور قوم کے بندھن میں باندھ دے۔ ہمیں حب الوطنی کا احساس پیدا کرنا چاہیے، جو ہم سب کو ایک متحد اور مضبوط قوم کے بندھن میں باندھ دے۔ فورتھ پیراگراف ہے the spirit of patriotism، spirit جذبہ۔ the spirit of patriotism
حب الوطنی کا جذبہ یا جذبائے حب الوطنی، جذبائے حمزہ کے نیچے زیر آئے گا نا تو وہ کا کی کا مطلب دیتا ہے. یہ تو کہیں گے جذبائے حب الوطنی، تو اس کا مطلب ہوگا حب الوطنی کا جذبہ. یا آپ وہ بول دیں یا وہ بول دیں، جذبائے حب الوطنی بول دیں یا آپ بول دیں حب الوطنی کا جذبہ. میکس us stay alert، ہمیں چوکنا رکھتا ہے. in the wake of کا مطلب ہوتا ہے کہ تناظر میں، کے نتیجے میں. فارن انویژن، فارن کا مطلب ہوتا ہے غیر ملکی، اور انویژن کا مطلب ہوتا ہے حملہ. غیر ملکی حملے کی صورت میں، غیر ملکی حملے کے نتیجے میں. کہتے ہیں جو غیر ملکی جب حملہ ہوتا ہے نا تو اگر ہمارے اندر ایک پیٹریٹزم کا اسپرٹ ہے، جذبہ ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنے ملک کے دفاع کے لیے سب لوگ کود پڑتے ہیں اس کے اندر، اپنے وطن کے دفاع کے لیے سب لوگ اس میں اپنی پاک فوج کے شانہ بشانہ شامل ہو جاتے ہیں. تو وہ یہی بات کر رہے ہیں. The spirit of patriotism، حب الوطنی کا جذبہ، makes us stay alert، ہمیں چوکنا رکھتا ہے. کب؟ in the wake of foreign invasion، غیر ملکی حملے کے نتیجے میں. اگر غیر ملکی حملہ ہوتا ہے تو ہم کیا ہو جاتے ہیں؟ الرٹ ہو جاتے ہیں، سب لوگ چوکنے ہو جاتے ہیں. ہم چوکنے رہتے ہیں. کب چوکنے ہوں گے؟ اگر ہمارے اندر حب الوطنی کا جذبہ ہے. اگر ہم اپنے ملک سے پیار نہیں کرتے تو پھر یہ جذبہ نہیں ہوتا. لیکن ہم سب پاکستانیوں میں یہ جذبہ بہت زیادہ ہے. تو in the history of پاکستان کی تاریخ میں there are many instances، بہت سی ایسے مثالیں موجود ہیں. there are many instances، بہت سی مثالیں ہیں، مطلب بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں when people lay down their lives، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اپنی جانیں قربان کر دیں. کچھ بھی لے سکتے ہیں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا یا اپنی جانیں قربان کر دیں. کس لیے؟ for the defense of the country، ملک کے دفاع کے لیے. تو in the history of پاکستان کی تاریخ میں there are many، یہ لفظ کیا ہے؟ there نہیں ہے، یہ ہے there are many instances، بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں when people lay down their lives، جب لوگوں نے اپنی زندگیوں کی نذرانے پیش کی for the defense of the country، ملک کے دفاع کے لیے. پاکستان کی تاریخ میں بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں جب لوگوں نے ملک کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. In the wars of 1965, 1971 and the Kargil War، 1965، 1971 اور کارگل کی جنگوں میں many brave soldiers، بہت سے بہادر سپاہیوں نے gave their lives، اپنی جانیں دے دی. کیا مطلب؟ اپنی جانوں کا، یہاں بھی لکھیں گے، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. in an attempt، ایک کوشش میں to protect the homeland، وطن، protect حفاظت کے لیے، وطن کی حفاظت کی کوشش میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. 1965، 1971 اور کارگل کی جنگوں میں بہت سے بہادر سپاہیوں نے وطن کی حفاظت کی کوشش میں اپنی زندگیوں کے نذرانے پیش کیے. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاز، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان، یہ سب ہمارے ہیرو ہیں جنہوں نے ملک عزیز کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، ملک عزیز کے دفاع کے لیے. تو all embraced martyrdom، سب نے جام شہادت نوش فرمایا.
जाम शहादत यानी शहादत पाई। तो एम्ब्रेस्ड का मतलब है गले लगाना, शहादत को गले लगाया। क्या मतलब, जैसे आप यूँ बोल दें कि जाम शहादत नोश फरमाया। इन सब ने जाम शहादत एम्ब्रेस्ड, और ये लफ्ज़ क्या आगे मार्टरडम, मार्टरडम, ठीक है, मार्टरडम एम्ब्रेस्ड मार्टरडम जाम शहादत नोश फरमाया वाइल फाइटिंग लड़ते हुए ब्रेवली बहादुरी से फॉर द होमलैंड अपने वतन के लिए। इन सब ने अपने वतन के लिए बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश फरमाया। ऑल ऑफ देम, ये सब, इन सब को वर अवॉर्डेड, अता किया गए, इन सब को नवाजा गया, इन सब को अता किया गया, इन सब को दिया गया। क्या दिया गया? निशान हैदर, निशान हैदर। इन सब को निशान हैदर से नवाजा गया, इन सब को निशान हैदर दिया गया, इन सब को निशान हैदर अता किया गया। कुछ भी लिख सकते हैं, कॉमा लगाकर इसको एक्सप्लेन किया जा रहा है कि निशान हैदर होता क्या है। द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड, जो कि आला तरीन फौजी एजाज होता है, गिवन टू ग्रेट पेट्रियट्स, जो अजीम मुहिब्बे वतन लोगों को दिया जाता है, who lay down their lives, जो अपनी जानों का नजराना पेश करते हैं for the country, मुल्क के लिए। तो all of them were awarded निशान हैदर, उन सबको निशान हैदर से नवाजा गया। The highest military award, जो कि आला तरीन फौजी एजाज है, given to great patriots, जो अजीम मुहिब्बे वतन लोगों को दिया जाता है, who lay down their lives for the country, जो अपने मुल्क के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करते हैं। फिफ्थ है पेट्रियटिज्म, हुब्बुल वतनी, therefore, इसलिए। तो इसको हम पहले इसलिए का पहले तर्जुमा करेंगे और पेट्रियटिज्म का बाद में। इसलिए हुब्बुल वतनी इज नॉट जस्ट अ फीलिंग, महज एक एहसास नहीं है, कि एक एहसास का नाम नहीं है। हुब्बुल वतनी जो है ना, ये कह देना कि आदमी मैं मुहिब्बे वतन हूँ, ये एहसास नहीं है खाली। तो क्या है, बल्कि इट इज अ लाइव स्पिरिट, ये एक जिंदा जज्बा है, जिंदा जज्बा है। जब भी कोई ऐसा कड़ा वक्त आता है कौम पर, तो ये कौम सब मिलकर इकट्ठे होकर उस कड़े वक्त का डटकर मुकाबला करती है। तो इट इज अ लाइव स्पिरिट, एक जिंदा जज्बा है, दैट कंटिन्यूअसली इंस्पायर्स, जो मुसलसल तहरीक देता है, लोगों को उकसाता है। इंस्पायर्स, तहरीक देना हरकत से है, लोगों को हरकत में लाता है। ये जो जज्बा है, कहते उठ खड़ा हो जाओ, अपने वतन, आपके वतन पर वक्त आया है तो अपने वतन की हिफाजत के लिए, दिफा के लिए सब उठ खड़े हो जाओ। तो ये तहरीक देता है। तो दैट कंटिन्यूअसली इंस्पायर्स, जो मुसलसल तहरीक देता रहता है, एंड गाइड्स द नेशन, और कौम की रहनुमाई करता रहता है। जो कौम को मुसलसल तहरीक देता है और रहनुमाई फराहम करता रहता है। फिर देखिए, इसलिए हुब्बुल वतनी महज एक एहसास नहीं है, बल्कि का तर्जुमा हम खुद करेंगे। कॉमा आ रहा है ना, तो आप अपनी तरफ से इसलिए बल्कि तो कर सकते हैं। बल्कि इट इज अ लाइव स्पिरिट, ये एक जिंदा जज्बा है, दैट कंटिन्यूअसली इंस्पायर्स एंड गाइड्स अ नेशन, जो मुसलसल किसी कौम को तहरीक देता रहता है और रहनुमाई फराहम करता है। इन द वर्ड्स ऑफ S.W. स्कॉट, ये S.W. स्कॉट एक राइटर है, तो उसके अल्फाज में ये भी लिख सकते हैं और ये भी लिखते हैं। S.W. स्कॉट कहता है, तो इन द वर्ड्स ऑफ S.W. स्कॉट के अल्फाज में, अ मैन डिवॉइड ऑफ पेट्रियोटिक स्पिरिट, डिवॉइड ऑफ होता है आरी, खाली, जिसमें ना हो, महरूम। अ मैन डिवॉइड ऑफ पेट्रियोटिक स्पिरिट, ऐसा आदमी जिसके अंदर पेट्रियोटिक हुब्बुल वतनी का स्पिरिट
जज्बा, जिसके अंदर हुब्बुल वतनी का जज्बा ना हो, जो हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार ना हो, जो हुब्बुल वतनी के जज्बे से आरी हो, जो हुब्बुल वतनी के जज्बे से खाली हो, जो हुब्बुल वतनी के जज्बे से महरूम हो। तो क्या होता है, इज लाइक द वन, वो एक ऐसे शख्स की मानिंद होता है। क्या कहते हैं एस.डब्ल्यू. स्कॉट, कहता है अ मैन डिवाइड ऑफ पैट्रियोटिक स्पिरिट, एक ऐसा शख्स जो जज्बा हुब्बुल वतनी से महरूम होता है, जज्बा हुब्बुल वतनी से आरी होता है, इज लाइक द वन, वो एक ऐसे शख्स की तरह होता है हु, ये कोटेशन उसकी है, या आपने हूबहू ऐसे आपने लिखनी है, ब्रीथ्स देयर द मैन, जो सांस तो लेता है विद सोल सो डेड, लेकिन उसकी रूह मुर्दा हो चुकी होती है। क्या मतलब, एक ऐसा इंसान कि उसके मुल्क पर अटैक हो गया, किसी ने हमला कर दिया, तो उसके अंदर दिफा करने का जज्बा ही नहीं है, तो क्या है, वो इंसान सांस तो ले रहा है लेकिन उसकी रूह जो है वो मुर्दा है, क्योंकि वो उस पर रिएक्ट ही नहीं कर रहा, वो अपने मुल्क के दिफा के लिए आगे नहीं बढ़ रहा। तो ब्रीथ द मैन, वो सांस तो लेता है विद सोल सो डेड, लेकिन उसकी रूह मुर्दा होती है। Who never to himself has said, has क्या होता है, has, who never to himself has said, जिसने कभी भी अपने आप से नहीं कहा this is my own, ये मेरी अपनी है, my native land, मेरी आबाई सरजमीन, नेटिव आबाई, जिसने कभी ये नहीं कहा कि ये मेरी अपनी, मेरी आबाई सरजमीन है, तो वो कभी उसे अपने वतन से मोहब्बत ही नहीं है। जो ऐसा आदमी जिसके अंदर जज्बा हुब्बुल वतनी नहीं है, तो उसे अपनी सरजमीन के लिए कोई जज्बात ही नहीं है उसके लिए। तो डियर स्टूडेंट्स, ये आपका लेसन था, ये कंप्लीट हुआ। आपने इस लेसन को 2-3 बार सुनना है और इसको आपने लिख लेना है, इसकी ट्रांसलेशन। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक्सरसाइज करेंगे, तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।